बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सबसे पहले माज़रत कि मैं कुछ सफ़र में था जिसकी वजह से आपके साथ इन टच नहीं रह सके। कल का दिन आप प्रॉपर तरीके से अपडेट नहीं आपको कर सके हैं और अभी से इंशाल्लाह रेगुलर आपके साथ हम इन टच होंगे। बहुत बड़ी न्यूज़ है नाज़रीन। कल आपको पता है कि खबर आ रही थी कि भारत का एक चार्टर त्यारा जो है वो अफ़गानिस्तान में मार गिराया गया है। इसके बाद जो भारत है उसकी जानिब से पाकिस्तान पर एक नया इल्ज़ाम लगा दिया गया है। कि इल्ज़ाम क्या है कि इस तैयारे की तबाही में पाकिस्तान का हाथ है। नाज़रीन, उसके बाद हुआ क्या है कि रूस ने भारत के मुंह पे मारा है करारा थप्पड़। ऐसे इंकशाफात कर दिए गए हैं कि जिसके बाद भारत मुंह दिखाने लायक नहीं रहा। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान जो है ख़ास तौर पर ख़ित्ते के ममालिक जो हमसाया ममालिक हैं उनमें हालिया दिनों के अंदर कशीदगी में इजाफा हुआ है। इसके पीछे जो मुहर्रिकात हैं वो आप अच्छी तरह से जानते हैं कि पाकिस्तान अरसा दराज से दहशत गर्दी का शिकार रहा है और अब पाकिस्तान ने दहशत गर्दों और उनके सहूलतकारों की दुम पे जब से पांव रखा है उन्हें पाकिस्तान से निकाल बाहर करने के लिए अपनी पॉलिसी जो है उसको दो टोक और वाज़ेह अल्फाज में बता दिया जी कि पाकिस्तान अब मज़ीद अफ़गान पनागज़ीनों को पाकिस्तान में नहीं रखेगा। उसके बाद आपने देखा कि सरहद के ऊपर भी कड़ी निगरानी जो है वो की गई और उसके साथ ही नाज़रीन कुछ बड़े ऑपरेशन किए गए। अब वो लोग जो दहशतगर्दों की सहूलतकारी कर रहे थे वो तो अपने मुल्क में वापस जा रहे हैं। अब पीछे रह गई बात इन दहशतगर्दों के साथ रवाबित की। तो अमेरिका, इसराइल, ये जितने भी ममालिक है पाकिस्तान के अंदर अब इनको अपने सहूलतकार ख़त्म होते हुए दिखाई दे रहे। इसी वजह से पाकिस्तान के इर्द गिर्द जो है वो कुछ मामलात ख़राब होना शुरू हो चुके हैं। 2 दिन पहले हमने आपको बताया कि अफ़गानिस्तान ने पाकिस्तान पर बिलाशतार गोलाबारी की। पाकिस्तान ने उसका मुंह तोड़ जवाब दिया। उसके बाद आपने देखा कि पहले पाकिस्तान के ईरान के ताल्लुकात ख़राब हुए। उसके बाद अब भारत जो है वो पाकिस्तान के साथ आप अंदाज़ा लगाएं कि मामलात कहाँ पे हो रहे हैं और किया पाकिस्तान पर इल्ज़ामात कहाँ पे लगाए जा रहे हैं। एक चार्टर त्यारा जो है वो अफ़गानिस्तान के सूबे बदख्शा में गिर कर तबाह हुआ। रेडार पर उसका राब्ता ख़त्म मुनक़ता हुआ था। ये गुज़िश्ता रोज़ की बात है और उसके बाद जो बदख्शा पुलिस है उसकी जानिब से इस बात का जो है वो रिपोर्ट किया गया कि एक त्यारा जो है वो गिर के तबाह हुआ है और फिर उसमें हलाकतों की तादाद के हवाले से कहा जा रहा था कि उसमें जो भारत की खुफिया एजेंसी रॉ है उसके 6 ऑफिसर्स मौजूद थे जिनकी सोशल मीडिया के ऊपर तस्वीर भी जारी की गई। और नाज़रीन ने जो अफसोसनाक बात आप अंदाज़ा लगाए भारत की सोच का कि अब वो कहीं से भी चीज़ें जो हैं वो घुमा घुमा के उसको पाकिस्तान के ऊपर ला के उसकी तान टूटती है। अब जो है वो लोग नाज़रीन उन्होंने 2 दिन पहले एक फ़िल्म बनाई है तो लोगों ने कहा खुदा के लिए अब कोई चाइना के ऊपर भी बमबारी करो। तुम फिल्मों के ऊपर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ स्ट्राइक्स करते हो। तुम्हारे पास जो है वो कोई ऑप्शन नहीं है कि तुम पाकिस्तान के ख़िलाफ़ फ़िल्में बनाने के अलावा कोई नहीं काम कर सकते। भारतीय शायकीन जो है उन्होंने भी बेजारगी का इजहार करना शुरू कर दिया है इस इंतहा पसंद सोच का। नाज़रीन, चाइना से जूते पड़ते हैं। चाइना से हर दूसरे रोज़ आपको पता है जिस तरह से उन्होंने सीरियल जारी की थी, जिस तरह से इनके साथ जो है वो हुआ था ये लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर, तो उसकी वीडियो जो हैं वो उसके ऊपर क्यों नहीं बनाते ये। तो ये जो भारतीय शायकीन फिल्म बिनी है वो कह रहे हैं जी कि अब बस करो, पाकिस्तान के ऊपर आपने फिल्मों में गोलाबारी करनी होती है, हक़ाइक़ कुछ और हैं। अब नाज़रीन इन्होंने इल्ज़ाम क्या लगाया, इल्ज़ाम देखिए आप ज़रा सोशल मीडिया के ऊपर और भारतीय मीडिया के ऊपर इवन के उनके अस्करी तजिया निगार बैठ के क्या कह रहे हैं कि इसके अंदर पाकिस्तान का हाथ है, पाकिस्तान की जानिब से इस तैयारी को हिट किया गया। सवाल ये पैदा होता है कि वहाँ पे तैयारा जा कहाँ पे रहा था, तैयारा इससे इंडिया से जा रहा था रूस और रास्ते में वो बदख्शा सूबे के अंदर तबाह हुआ है जिसका रेडार से राब्ता मुनक़ता हुआ और इल्ज़ामात के पाकिस्तान ने उस तैयारे को शूट किया है, पाकिस्तान ने उसको तबाह किया है। लेकिन नाज़रीन अब जो रूस है उसने भारत की इस घटिया प्रोपेगेंडे और इस नेगेटिव और घिनौने इल्ज़ामात का मुंह तोड़ जवाब दिया है। पहली बात तो ये कि वो तैयारा भारतीय नहीं बल्कि रशियन था। उन्होंने कहा कि ये चार्टर एम्बुलेंस चार्टर तैयारा था और इसमें जो है वो 6 मुसाफिर सवार थे।
6 لوگ اس میں موجود تھے. اب ان کے بارے میں نہیں پتہ کہ کون تھے. اب بھارت کی جانب سے تو کہا جا رہا ہے کہ وہ ہماری انٹیلیجنس ایجنسی کے آفیسر تھے. تو ممکنہ طور پہ بھارت کی جس طرح سے گھنونی چالیں ہوتی ہیں وہ اس کے اندر مریض بنا کے کسی ملک کے اندر اپنے راہ کے آفیسرس کو لے کے جا رہے ہوں. تو بہرحال وہ انہوں نے کہا جی کہ یہ جو ہے نا، پہلی بات تو یہ کہ یہ طیارہ کس کا ہے، یہ رشیا کا ہے، انڈین نہیں ہے. اور یہ ایمبولینس طیارہ تھا. یہ جو الزامات ان کی جانب سے لگائے گئے ہیں ان کو بالکل انہوں نے نفی کر دیا اور ان کے جھوٹ کا پردہ فاش کر دیا. ناظرین، اب بھارت جو ہے، میں آپ کو بتاؤں کہ بھارت کے اندر چونکہ الیکشن کا ماحول بن رہا ہے، اب وہ پاکستان کے ساتھ کہیں نہ کہیں کسی محاذ پہ پنگے بازی کرنے کی کوشش کرے گا. اس کی عادت ہے. مودی نے ہمیشہ یہی کیا ہے کہ جب بھی اس کے الیکشنز آتے ہیں تو الیکشن کے دوران اس نے کوئی نہ کوئی اس طرح کا مس ایڈونچر کرنا ہوتا ہے جس سے ماحول خراب ہو، انتہا پسند ہندوؤں کا ووٹ بینک جو ہے وہ اس کے حق میں مضبوط ہو جائے اور وہ دوبارہ سے سلیکٹ ہو جائے. حالانکہ آپ کو پتہ ہے کہ مودی کا کیریئر کیسا. ابھی 2 دن پہلے اس نے جو انتہا پسندی کی ہے، جو بابری مسجد والی جگہ ہے وہاں پہ رام مندر کی تعمیر کا جو سنگ بنیاد رکھا گیا، آپ کو پتہ ہے کتنی بڑی وہ ایک کنٹروورشل سی چیز تھی جس کو انہوں نے وہاں پہ وہ مندر کی تعمیر کا آغاز کر دیا ہے. تو بھارت جو ہے وہ بری طرح سے پوری دنیا میں پہلے ہی ایکسپوز ہو رہا ہے کہ بھارت انتہا پسندی میں، مذہبی آزادی کے معاملے میں، اور اس کے ساتھ ہی جو اقلیتوں کے ساتھ سلوک ہے اس میں بھی آپ کو پتہ ہے کہ جو کچھ بھارت کر رہا ہے. مقبوضہ جموں کشمیر کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے وہ آپ کے سامنے ہے، وہ چیزیں بھی سامنے آ رہی ہیں. اب ناظرین، حالیہ دنوں کے اندر جس طرح سے آپ نے دیکھا ہے کہ بھارت نے آپریشنز کیے ہیں اور حریت پسندوں کی جو کارروائیاں ہیں، خبریں بہت کم سامنے آ رہی ہیں کیونکہ وہاں کے میڈیا پر انہوں نے کافی کنٹرول رکھا ہوا ہے. لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ معاملات جو ہیں وہ کافی زیادہ ان کے آؤٹ آف کنٹرول ہو رہے ہیں کشمیر کے اندر. ناظرین، میں آپ کو اب ہم ڈیٹیل سے کچھ میں شروع کروں گا کہ روزانہ کشمیر کے حوالے سے آپ کو ایک ویڈیو ضرور بتاؤں کہ کشمیر کے اندر حالات کیا ہیں. جب سے خاص طور پہ یہ جو 7 اکتوبر کو اسرائیل پر اٹیک ہوا تھا تب سے لے کر ابھی تک جو کشمیری حریت پسند ہیں انہوں نے بڑی تعداد میں جو بھارتی فوجی آفیسرز ہیں ان کو نشانہ بنایا. اس کی وجہ کیا بتائی جا رہی ہے؟ وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ انہوں نے آپریشن سٹارٹ کیا جس میں نہتے لوگوں کو انہوں نے پکڑا، عقوبت خانوں میں رکھا. ویسے تو بھارت ان کو عرصہ دراز سے رکھ رہا ہے، لیکن ابھی ان دنوں کے دوران انہوں نے کوشش کی ہے کہ جو حریت پسند ہیں ان کو فوری طور پہ یہ قابو کریں. لیکن حریت پسندوں نے بھی تیاری کر رکھی ہے. ناظرین، ہوتا یہ تھا کہ پہلے حریت پسند کوشش کر رہے تھے کہ وہ اسلحہ اور گولہ بارود دیگر ممالک سے، آس پاس کے ممالک سے کہیں سے اسمگلنگ میں آتا ہے، کسی طریقے سے وہ لے کر ان کے خلاف کارروائیاں کر رہے تھے. لیکن اب انہوں نے حماس سے سبق سیکھا ہے کہ جب تک آپ خود ایکوپ نہیں ہوں گے، جب تک آپ کے پاس اپنی جو ہے وہ اسلحہ اور گولہ بارود کی پروڈکشن نہیں ہوگی، تب تک آپ کچھ نہیں کر سکتے. اور اب ناظرین، یہی کچھ جو ہے مقبوضہ جموں کشمیر کے اندر ہو رہا ہے. یہ جو موٹیویشن غزہ سے سامنے آئی ہے نا، اس کے بعد اب پوری دنیا کے اندر جو اسلامی مزاحمتی محاذ ہے وہ جذبہ شوق شہادت سے سرشار ہو کے دوبارہ سے ایکٹیو ہو گیا ہے اور بڑی تعداد میں بھارت کو نقصان پہنچ رہا ہے. اب بھارت کوشش کر رہا ہے کہ ایک نیا کوئی مس ایڈونچر کر کے اس کا الزام پاکستان پہ لگایا جائے، کوئی فاسٹ فلیگ آپریشن کیے جائیں. پہلے بھی حالیہ دنوں میں جو کچھ ہوا ہے اس کا الزام پاکستان پہ بھارت لگاتا آیا ہے. لیکن اب جو ہے وہ آپ اندازہ لگائیں کہ جس الزام کا سر پیر ہی کوئی نہیں ہے، جس کا کوئی مطلب بنتا ہی کوئی نہیں، تکے کو نہیں بنتا نا، کہاں پہ اٹیک ہو رہا ہے، کہاں پہ وہ تباہ ہو رہا ہے. اگر کیا بھی ہے تو کہتے ہیں جی وہ پاکستانی طالبان سے کہہ کر کروایا ہے. تو پاکستانی طالبان کے ساتھ اتنے اچھے تعلقات پاکستان کے ہوتے تو وہ پاکستان کے اندر دہشت گردی کر رہے ہوتے. وہ تو آپ کے سپانسرڈ ہیں، وہ تو آپ لوگوں وہاں ان کو ٹریننگ اور اسلحہ اور گولہ بارود دیتے ہیں. تو پاکستان پہ الزام لگانے کی بجائے آپ لوگ کبھی کسی اور طرف بھی جو ہے زاویہ موڑ لیا کریں. اور جھوٹ اور ڈس انفارمیشن جو ہے یہ بھارتی میڈیا کا جانب سے، بھارتی سوشل میڈیا کے اوپر انتہا پسند ہندوؤں کی جانب سے پھیلانے کا ان کی پرانی عادت ہے. بہرحال ناظرین، روس کی جانب سے ان کو آئینہ دکھایا گیا کہ ذرا صبر کرو، یہ تمہارا طیارہ بھی نہیں تھا، اور دوسرا یہ کچھ ٹیکنیکل فالٹ تھا شاید، اس وجہ سے یہ تباہ ہوا. ناظرین، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.